دی ट्रस्ट स्कूल की जानिब से मैं आपको खुशामदीद कहती हूँ। 1996 में जनाब ताहिर यूसुफ साहब CEO एंड जनरल सेक्रेटरी टेड्स और मिसेस सायरा ताहिर फाउंडर ट्रस्टी ने अपने चंद हम ख्याल रफ़क़ा के साथ मिलकर बच्चों की तालीम और तरबियत के लिए ठोकर नियाज बेग में जो पौधा लगाया था वो अब एक घना सायादार दरख्त बन चुका है, जिसके साए में बैठकर इस वक्त तकरीबन 9,500 तलबा तालीम और तरबियत हासिल कर रहे हैं। दी ट्रस्ट स्कूल सिर्फ एक स्कूल ही नहीं बल्कि फ़रोग़ तालीम के लिए एक मुल्क गिर तहरीक का नुक्ताए आगाज़ भी है। इस तहरीक का अवलीन मकसद महदूद वसाइल वाले लोगों के ज़हीन बच्चों को मयारी तालीमी सहूलतें बिला मुआवजा फराहम करना है, ताकि खुदादाद जहानत से माला माल ये जौहर काबिल मुस्तकबिल में पाकिस्तान को मुख्तलिफ शोबाए ज़िंदगी और ख़ास तौर पर साइंस, टेक्नोलॉजी और कंप्यूटर के मैदानों में तरक्की याफ्ता मुल्क बनाने में अहम किरदार अदा कर सके। अपने इस ख्वाब की तकमील के लिए ये इदारा अब तक लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों मसलन ग्रीन टाउन, वाबडा टाउन, ठोकर नियाज बेग, सब्ज़ाजार और हरबंसपुरा आमिर टाउन में 12 कैंपसेस कायम कर चुका है, जिसमें बच्चों की तालीमी ज़रूरियात को पूरा करने के लिए हर बुनियादी सहूलत मुहैया की जा रही है। कुशादा क्लासरूम्स, लाइब्रेरी और मुकम्मल सहूलियात से आरास्ता कंप्यूटर और साइंस लेबॉरेटरीज तलबा की रहनुमाई के लिए मौजूद हैं। इस इदारे का मिशन सिर्फ बच्चों को निसाबी सरगर्मियों तक महदूद करना नहीं है, बल्कि बच्चों को निसाबी सरगर्मियों के साथ हम निसाबी सरगर्मियों के ज़रिए ज़ेवर तालीम से आरास्ता करना है। इस इदारे का मकसद बच्चों को अखलाकी और माशरती लिहाज से इस कदर मजबूत बुनियाद फराहम करना है कि वो मुस्तकबिल में एक बेहतरीन कौम के तौर पर अपना नाम पैदा कर सकें। इस सिलसिले में आलूदगी के खात्मे के लिए क्लीन एंड ग्रीन पाकिस्तान के तहत ट्रस्ट के तलबा और तालिबात मैडम सायरा ताहिर की ज़ेर निगरानी खुसूसी मुहिम के ज़रिए अपना किरदार अदा कर रहे हैं। इसके साथ साथ ट्रैफिक कवानीन की आगाही के लिए सिटी ट्रैफिक पुलिस लाहौर के ताबन से खुसूसी प्रोग्राम का इनेकाद भी किया जाता है। ट्रस्ट के तमाम कैंपसेस में ऐसी सरगर्मियों का एहतमाम किया जाता है जिससे बच्चों के अंदर पोशीदा तख्लीकी सलाहियतों को उजागर किया जा सके। इस सिलसिले में बच्चों के दरमियान मुख्तलिफ मुकाबला जात मसलन साइंसी, अदबी, इस्लामी मालूमात पर मबनी क्विज प्रोग्राम्स, ड्रामा, मुकाबला जात बराए आर्ट, मज़मून नवीसी, तख्लीकी लिखाई, तकारीर और फ़न फेयर्स का एहतमाम किया जाता है, जो न सिर्फ ट्रस्ट के अपने कैंपसेस के तलबा के दरमियान मुनक्किद होते हैं बल्कि लाहौर शहर के दूसरे स्कूलों को भी इसमें शिरकत की दावत दी जाती है। बच्चों को मुशाहदाती तौर पर तालीम के ज़ेवर से आरास्ता करने के लिए मुख्तलिफ तारीख़ी और मालूमाती मकामात के दौरों का भी एहतमाम किया जाता है, जो न सिर्फ इनकी अपनी मालूमात में इजाफे का सबब बनते हैं बल्कि इनके जहनों पर देरपा नक्श भी छोड़ते हैं। लाहौर बोर्ड के पिछले 20 साल के नताइज तालीमी मैदान में इस इदारे की शानदार कामयाबी का मुंह बोलता सबूत है। इस इदारे का ये भी एक इम्तियाज़ है कि तलबा को लम्स के नेशनल आउटरीच प्रोग्राम के लिए भी मुकम्मल रहनुमाई फराहम की जाती है, और ये बात इदारे के लिए हौसला अफजा है कि अब तक लम्स में इस प्रोग्राम के तहत दाखिला लेने वाले इस इदारे के तलबा की तादाद किसी भी दूसरे इदारे से ज़्यादा है। ये इदारा सिर्फ अपने कैंपसेस में दाखिल बच्चों की तालीम पर ही तवज्जो नहीं देता, बल्कि ब्रेन ऑफ लाहौर, जो कि ट्रस्ट का ट्रेडमार्क बन चुका है, के नाम से लाहौर शहर के मुख्तलिफ स्कूलों के तलबा के दरमियान एक खालिस तालीमी मुकाबले का एहतमाम करता है, जिससे न सिर्फ उनकी मालूमात में इजाफा होता है बल्कि मैट्रिक के सालाना इम्तिहान की तैयारी में भी मुआवनत मिलती है। इस मुकाबले में जीतने वाले को नक़द इनाम के साथ साल भर के लिए ब्रेन ऑफ लाहौर का टाइटल भी दिया जाता है। दी ट्रस्ट स्कूल अपने तलबा को सिर्फ मुल्की ही नहीं बल्कि इंटरनेशनल लेवल के मुख्तलिफ कोर्सेज़ के लिए भी रहनुमाई फराहम करता है। इस सिलसिले
سلسلے میں اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اس ادارے کے طلباء مختلف پروگرامز جیسے کہ یس پروگرام، سیڈ آف پیس اور USEFP اگنائٹنگ اسٹریم آف لرننگ کے تحت USA میں تربیت حاصل کر چکے ہیں۔ علاوہ ازیں ٹرسٹ کے طلباء نے آکسبرج پروگرام کے تحت UK کے تعلیمی دورے بھی کیے ہیں۔ بچوں کی صحت کے حوالے سے بھی ادارے نے خصوصی اہتمام کیا ہوا ہے۔ اسکول میں داخل تمام بچوں کا میڈیکل چیک اپ مستقل بنیادوں پر کیا جاتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ وقتاً فوقتاً میڈیکل کیمپس کے ذریعے بچوں اور ان کے والدین کو بھی طبی سہولت فراہم کی جاتی ہے۔ بچوں کو ہیلدی لنچ کے عنوان سے غذا کی اہمیت اور غذا کی معلومات فراہم کرنا بھی اس ادارے کے پروگرام کا اہم حصہ ہے۔ اس سلسلے میں ہمیں نیسلے کا تعاون بھی حاصل ہے۔ فنی تربیت کے حوالے سے طلباء و طالبات کے لیے نصابی سرگرمیوں کے ساتھ ساتھ کوکنگ، سلائی کڑھائی، بلاک پرنٹنگ، پلمبنگ، الیکٹرک اپلائنسز ہینڈلنگ اور باغبانی کے متعلق بھی تربیت فراہم کی جاتی ہے تاکہ وہ اپنی عملی زندگی میں اہم کردار ادا کرنے کے قابل ہو سکیں۔ کھیل کود بچے کی ذہنی نشو و نما کے لیے اہم کردار ادا کرتے ہیں اور مشہور مقولہ ہیلدی باڈی ہیلدی مائنڈ کو ذہن میں رکھتے ہوئے بچوں کے لیے کھیلوں کا اہتمام کیا جاتا ہے اور سالانہ اسپورٹس ڈے کا انعقاد ادارے کی ہم نصابی سرگرمیوں کا اہم حصہ ہے۔ اس کے علاوہ ٹرسٹ اسکول کے طلباء پنجاب اسپورٹس کے سالانہ مقابلہ جات کی مختلف گیمز میں بھی بھرپور حصہ لیتے ہیں۔ اسکاؤٹنگ اور گرلز گائیڈ ہمارے نوجوانوں کے کردار کی تشکیل، ان کی جسمانی، ذہنی اور روحانی نشو و نما کو فروغ دینے اور انہیں بہتر نظم و ضبط، مفید اور اچھے شہری بنانے میں بہت اہم کردار ادا کر سکتی ہے۔ اس سلسلے میں بھی طلباء ہر سال پاکستان بوائے اسکاؤٹس ایسوسی ایشن کے زیر اہتمام مری میں منعقد ہونے والے سمر کیمپ اور طالبات پاکستان گرل گائیڈ ایسوسی ایشن کے زیر اہتمام منعقد ہونے والے تمام پروگرامز میں بھرپور شرکت کرتی ہیں۔ اس بات کی اہمیت سے بھی انکار نہیں کیا جا سکتا کہ دوسرے شعبہ جات کی طرح تعلیم کے میدان میں بھی نئی نئی تحقیقات سامنے آ رہی ہیں جن سے متعارف ہوئے بغیر اساتذہ اس گلوبل ویلیج میں طلباء کو نئے نئے پیش آنے والے چیلنجز کے مقابلے کے لیے تیار نہیں کر سکتے۔ اس سلسلے میں اساتذہ کی تربیت کا بھی خاص اہتمام کیا جاتا ہے جس کے لیے تعلیمی امور سے متعلق ماہرین کی خدمات حاصل کی جاتی ہیں۔ یونیفارم نظم و ضبط کا مظہر ہوتا ہے، اسی لیے طلباء کے ساتھ ساتھ دی ٹرسٹ اسکول کی فاؤنڈر ٹرسٹی محترمہ سایہ طاہر نے اساتذہ کے درمیان یکسانیت پیدا کرنے کے لیے یونیفارم متعارف کرایا۔ اندھیری رات میں محض چند ایک دیے جلانے سے روشنی نہیں ہو سکتی۔ اجالے کے لیے ہم سب کو اپنے اپنے حصے کے چراغ جلانا ہوں گے۔ ملک کے ہر گاؤں اور قصبے میں معیاری اسکولوں کی ضرورت ہے۔ یہ کام محض چند افراد کے بس کی بات نہیں بلکہ پاکستان بھر کے عوام مل کر ہی اسے سر انجام دے سکتے ہیں۔ ہم اپنے طور پہ تعلیمی میدان میں خدمات فراہم کر رہے ہیں اور انشاءاللہ بہترین انداز میں کرتے رہیں گے، اور ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری ان کوششوں کو قبول فرمائے اور ہمیں قوم کی مزید خدمت کا موقع دے۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔